औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आपका प्रोग्राम ज़हर हिदायत। मैं आपकी मेज़बान सहर हुसैन। उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ होंगे, जिस जगह होंगे, बफ़ज़्ल ताला व सदक़ा मोहम्मद व आले मोहम्मद खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बेशुमार आसानियाँ, खुशियाँ, रहमतें और बरकतें नाज़िल फ़रमाए और हम सबको तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि हम दूसरों की ज़िंदगियों में भी आसानियों का बाइस बन सकें, रहमतों का बाइस बन सकें और बरकतों का बाइस बन सकें। नाज़रीन, आज रमज़ानुल मुबारक की आज 3 तारीख है, अप्रैल 2020 की आज 27 तारीख है और मंडे का दिन, वीक का दिन, एक ब्रांड न्यू वीक का आगाज़। और उससे भी ज़्यादा अहमियत, जो सबसे बेहतर बात हमारी ज़िंदगियों में वो ये कि अल्लाह ताला ने हमें रमज़ान, इस साल का रमज़ान देखना नसीब फरमाया है। इस साल के रमज़ान की रमज़ान करीम के जो रोज़े हैं उनको रखने की तौफ़ीक़ अता फरमा रहा है। और हम में से बहुत सारे लोग ऐसे थे जो पिछले साल रमज़ान में हमारे साथ मौजूद थे, हमारी ज़िंदगियों में थे या इस दुनिया में मौजूद थे, वो आज इस दुनिया में मौजूद नहीं हैं। लिहाज़ा हर रमज़ान मुबारक के दिनों को, हर रमज़ान मुबारक के रोज़ों को जो है वो अपने आखिरी रोज़े समझते हुए उसमें वो मोहब्बत, वो अक़ीदत, वो एहतराम और वो आप डिवोशन पैदा कीजिए कि यूँ लगे कि इसके बाद हमें रब करीम से मिलना है और उस मुलाकात के लिए अपनी तैयारी को हमें मुस्तहकम करना है। तो बहुत ज़्यादा सबको आपको मुबारकबाद पेश करूँगी रमज़ान मुबारक की। और इस दफ़ा रमज़ान के रोज़ों में हमें जो है वो दोगुना सब्र करना है। यानी कि एक तो रोज़ों का सब्र जिसको अल्लाह ताला बहुत पसंद फरमाता है। एक सब्र है हमारी नॉर्मल लाइफ़ से सब्र, जो कि हम नॉर्मल रूटीन अपनी ज़िंदगी की जो है वो निभा नहीं पा रहे, और वो है एक कुदरती आफ़त की वजह से हमें घरों में महसूर रहना पड़ रहा है। तो इस सब सब्र को, हमारा जो इम्तिहान है, इसमें हमें पूरा उतरना है। और जब परवरदिगार अपने बंदों को देखता है कि उसके बंदे इम्तिहान में उसके पूरा उतर रहे हैं, तो फिर उनको ज़रूर रिवॉर्ड से नवाज़ता है। फिर रिवॉर्ड और इंसान के दरमियान में, अल्लाह के बंदे के दरमियान में कोई भी दूसरी चीज़ शामिल नहीं हो सकती, कोई भी पर्दा बाकी नहीं रहता। तो नाज़रीन, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे एक और अल्लाह ताला की तरफ से नेमत करदा, अता करदा, इनायत करदा दिन 3 रमज़ान मुबारक, जो कि आज का दिन हमें अल्लाह ताला ने देखना नसीब फरमाया है। उसमें हम आपके साथ शामिल हैं इंशाअल्लाह, और इसी तरह से हम रमज़ान के 30 रोज़ों को ज़िंदगी और सेहत रही तो मुकम्मल करते हुए आपके साथ चलते हुए जाएँगे। हमारे साथ मौजूद हैं बरिया भी, और बरिया, आपके कल भी बरिया ने आपका साथ दिया, साथ निभाया, और फिर बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम बरिया मैं कहूँगी कि आपने कल पेश किया। अस्सलाम वालेकुम बरिया। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तमाम देखने वालों को एक बार फिर रमज़ान मुबारक की बहुत-बहुत मुबारकबाद, और थैंक यू सहर फॉर इनवाइटिंग मी। भैया, हमने सोचा कि ज़ाहिर है कि हमारे नाज़रीन जो हैं वो रोज़े की हालत में हैं, और रोज़े के ज़ाहिर है कि सारा दिन जो है, तकरीबन तमाम दिन, चौबीसों घंटे जो है, अफ्तारी की, सहरी की और बहुत दूसरी बेहतरीन नशरियात पेश की जाती हैं हिदायत टीवी से। और बिल्कुल। हम भी कोशिश करेंगे कि ज़ोहरे हिदायत को जो है वो इन्फॉर्मेटिव भी बनाएँ, इंटरेस्टिंग भी बनाएँ, हमारे नाज़रीन के बिल्कुल। लिए सेंड भी करें एक इंटरेस्टिंग वे में। आप क्या कहेंगे? बिल्कुल सहर, बहुत खूबसूरत। और इंशाअल्लाह ताला आपकी भी यही कोशिश है, मेरी भी अपने प्रोग्राम्स में यही कोशिश रहेगी कि जो जो व्यूअर्स चाहते हैं हमसे, लाइक नॉर्मल लाइटर मोड पे भी बात करेंगे, और इंशाअल्लाह ताला ज़ाकिरा, आलिम और उलमा कराम भी शामिल होंगे, और इंशाअल्लाह ताला नात ख़्वां और मनक़बत ख़्वां भी हमारे साथ इस तमाम इंशाअल्लाह प्रोग्राम में, क्योंकि बाबरकत महीना और इस महीने में बहुत खूबसूरत दिन भी है हमारे पास। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत भी है, क्या कहते हैं, ताक रातें भी आती हैं, और प्लस बीबी खदीजा की शहादत भी है इन्हीं जो है इसी महीने में, प्लस इमाम अली की शहादत भी है। तो इंशाअल्लाह हर मुनासबत से ज़िंदगी और सेहत रही अगर, तो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल प्रोग्राम करेंगे। इंशाल्लाह। तो भैया, हमारा ज़ाहिर है कि सुबह का जो प्रोग्राम होता है उसमें हमारी ज़ाहिर है कि आगाज़ हमारा जो हुआ करता है वो मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम परवरदिगार के बेहतरीन नामों से हुआ करता है। तो बिल्कुल, बिल्कुल। हमारे साथ आज भी कलाम के लिए बरिया ने अरेंज किया है, सेटअप किया है। हमारे साथ एक जो होंगी गेस्ट मौजूद होंगी, बरिया आप उनका तारुफ करवा दीजिएगा। बिल्कुल सहर, क्योंकि ज़ाहिर है रमज़ान में रमज़ान अल्लाह ताला का महीना है, और इंशाअल्लाह ताला जब भी मौका लगा करेगा हम कोशिश करेंगे कि प्रोग्राम का जो आगाज़ है वो अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से हमसे किया जाए। उसके बाद थोड़ी सी नात और थोड़ी सी मनक़बत
پیش کی جائے ہمارے تمام دیکھنے سننے والوں کو بتاتی چلوں کہ ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان سے عنبر نقوی صاحبہ. ان کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم. السلام علیکم بھیا، کیسی ہیں آپ؟ الحمد للہ عنبر، آپ سب کو اور پاکستان میں تمام دیکھنے والوں کو رمضان المبارک کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں. آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. جزاک اللہ. عنبر، سب سے پہلے آپ سے چاہیں گے کہ آپ اس پروگرام کا جو ہے آغاز حمد باری تعالیٰ سے کریں. جی بے شک. ایک بار تمام مومنات مل کے درود پڑھ دیجیے. اللہم صلی علی محمد محمد. سبحان اللہ. یہ زمین جب نہ تھی، آسماں جب نہ تھا، یہ زمین جب نہ تھی، آسماں جب نہ تھا، چاند تارے نہ تھے، جہاں جب نہ تھا، راز حق بھی آیا جب کسی نے نہ تھا، جب نہ تھا کچھ یاد، جب نہ تھا کچھ یاد، مگر تو ہی تو اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. شان رمضان ہے چار سو، اور چند تاروں کی شان جمالی میں تو، چند تاروں کی شان جمالی میں تو، سب پرتوں میں پھولوں کی لالی میں تو، پوچھے پوچھے میں تو، بالی بالی میں تو، ٹہنی ٹہنی میں تو، ڈالی ڈالی میں تو، بوٹے بوٹے میں گل، بوٹے بوٹے میں گل، گل میں سبحان اللہ سبحان اللہ. شان رمضان یا چار سو. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. اور ہم کے ساتھ ہی میں نعت کے بھی دو چار بالکل. سماعتوں کو ہدیہ کرنا چاہوں گی. بسم اللہ. تو کو جا وہی کو جا، تو کو جا وہی کو جا، تو کو جا وہی کو جا، تو کو جا من کا جا، تو امیر حرم میں فقیر عجم، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تو عطا سبحان ہی اللہ. عطا، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا. اے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے، فرشتوں وہ سلطان معراج ہے، تم جو دیکھو گے حیران ہو بے شک جاؤ بے گے، شک. تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے. زلف تفسیر واللیل بن جائے گی، بے شک. تیرا قرآن سارا نظر آئے سبحان اللہ گا، سبحان اللہ. نظر آئے گا چہرہ، نظر آئے گا نظر آئے گا. میرے آقا امام سفے انبیاء، میرے آقا امام سفے انبیاء، نام پر ان کے لازم ہے صلی علی. سبحان اللہ. صلی علی لازم ہے صلی علی. تو کو جا من کو جا، مصطفیٰ مصطفیٰ خاتم المرسلین یا رحمت للعالمین. تو کو جا من کو جا، تو
اور جہاں ذکر ہو محمد وال محمد کا تو مولا علی کے ذکر کے بغیر محفل ادھوری لگتی ہے. مولا علی کی شان میں ایک کلام کے 2 اشعار صرف شاعر اہل بیت سلمان اعظمی صاحب کے لکھے ہوئے تاکہ وہ بھی شامل ثواب ہو جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بسم اللہ بسم اللہ صلی اللہ محمد. ایمان بدلتے رہتے ہیں قرآن بدلتے رہتے ہیں کچھ لوگ رسول صادق کے فرمان بدلتے رہتے ہیں جبریل امین سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت شکریہ بھیا آپ کا اور آپ کی ٹیم کا, اور دعا ہے کہ خدا تعالیٰ آپ لوگوں کی اس کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے. آمین. جزاک اللہ. تھینک یو سو مچ امبر. آپ کا خصوصی یہ والا جو ٹائم ہوتا ہے وہ پاکستان میں بڑا ایک لاسٹ ٹائم چل رہا ہوتا ہے, سمجھے کہ 6-7 بجے کا 7 بجے افطار کا یوزلی ٹائم ہوتا ہے. تو ہم تمام گیسٹ کے مشکور ہیں جو بھی ہمیں پاکستان سے اپنے پروگرامس کے لیے ہمارے اس پروگرام کے لیے ٹائم دیتے ہیں. خصوصی یہ وقت جو ہے وہ خواتین کے لیے بڑا اہم ہوتا ہے اور کچن ٹائم ہوتا ہے. تو بہت شکریہ امبر. بہت شکریہ. بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ. بہت ہی ہماری بہن نے بہت خوبصورت جو ہے وہ کلام پیش کیا, اور ہمارے پروگرام کا آغاز اس سے ناظرین آپ جانتے ہیں کہ حمد و ثنا سے ہو چکا, اور ہم آپ کی ویلکم کہیں گے آپ کو دوبارہ رمضان المبارک میں بھی اور ہمارے پروگرام میں بھی. تو بریہ کیسے روزے جا رہے ہیں, کیسی کیا تیاریاں ہو رہی ہیں, افطار کیسا جا رہا ہے؟ ابھی تک سو فار تیسرا روزہ ہے, تو کچھ مشکل لگ رہا ہے؟ الحمد للہ سحر, پچھلے کافی سالوں سے اس سال کے کچھ روزے بہتر لگ رہے ہیں. کچھ مجھے تو خاص طور پہ پورا دن سچ نہیں پتہ چلتا. کل بھی میں گھر میں یہی ڈسکس کر رہی تھی کہ الحمد للہ شکر ہے, خدا کا احسان ہے, مالک کا بہت بہت, کہ ابھی تک آج تو خیر تیسرا روزہ ہے لیکن 2 روزے جو ہیں وہ لاسٹ بڑے اچھے اور خیر و عافیت سے گزرے. اور جہاں تک افطار کی بات رہی تو بالکل ابھی ذرا شروع میں ایک رمضان کے افطار دسترخوان کی خاص طور پہ جو رونق ہے وہ ظاہر ہے افطاری اور افطاری کا جو اہتمام ہے وہ شروع کے دنوں میں زیادہ ہوتا ہے. پھر اینڈ میں کیونکہ یہاں پہ ٹائم بھی آگے جانے لگتا ہے تو وہ پھر تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ نہیں کھانا کھا لیا جائے تو زیادہ بہتر ہے. تو بالکل اہتمام بھی چل رہا ہے, اور سموسے پکوڑے سارا کچھ 2 دن سے اس چیز کا سلسلہ بالکل ان تھا. بالکل یہ تو ہے بالکل. اور آپ کے روزے کیسے جا رہے ہیں, آپ کے کیا اہتمام ہے؟ بس اللہ کا شکر ہے, کچھ طبیعت جو ٹھیک نہیں رہی, اس وجہ سے جو ہے بہرحال گھر کے باقی افراد کے لیے جو ہے وہ تیاری تو کرنی ہوتی ہے افطار کی. تو یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ اب وہ والا ہوتا تھا پہلے کہ افطاری پہ کسی نے بلایا ہوگا یا کسی کو بلانا ہے یا کوئی مہمان آ جاتا ہے یا آپ کسی کو کہہ دیتے ہیں کہ چلو افطار ہمارے ساتھ کر لینا, وہ والا حساب تو بالکل ختم ہو چکا ہوا ہے.
मेरा ख्याल है प्लेंटी ऑफ टाइम है हमारे पास, और अब जो है वो घर के अफराद हैं ज़ाहिर है साथ, उनके साथ ही सिर्फ जो है बिल्कुल, बिल्कुल। आप। और ये चीज़ मेरे ख़्याल है शहर बड़ी मिस कर रहे हैं हम लोग के ज़ाहिर है जाना भी थोड़ा-सा एक मुश्किल होता था इफ्तार पे लोगों के यहाँ, लेकिन ज़ाहिर है वो मज़ा और था। जब वही हम कितने नाशुक्रे बंदे हैं ना कि जब चीज़ें हमारे पास अवेलेबल थी, फैसिलिटीज़ थी, तो उस वक़्त हमें लगता था कि यार बहुत हेडेक हो रहा है क्योंकि ज़ाहिर है रोज़े लेट खुलते हैं। हाँ, फिर किसी के घर जाके वो ज़ाहिर है सारा हाँ, शेड्यूल हाँ, थोड़ा-सा आगे-पीछे हो जाता है। तो वो बच्चों के सोने का टाइम ये वो और जो चीज़ नहीं है इस वक़्त, तो उस चीज़ की बड़ी शिद्दत के साथ कमी महसूस हो रही है कि यार एक वो रौनक थी कि अज़ान का वक़्त होता था और सारे जो है वो मस्जिद बम्बारगाह में नमाज़ के लिए भी जाते थे और इफ्तार का भी बड़ा अच्छे उस पे बड़े अच्छे पैमाने पे जो है वो इंतज़ाम होता था। तो वो रौनकें बड़ी मिस कर रहे हैं। कल मैं एक नज़म पढ़ी थी उसमें बड़ा यही मिसरा था तो मुझे बड़ा था मैंने कहा बस अल्लाह ताला जल्द अज़ जल्द इस वबा को जो है वो इस दुनिया से ख़त्म करे और जो रौनकें हम मिस कर रहे हैं ख़ुसूसन रजब में भी, शाबान में भी और अब फिर रमज़ान तो वो सारी रौनकें हमारी इंशाअल्लाह जल्द अज़ जल्द वापस आएँ। ऐसा ही है। और हम ये भी कहेंगे कि इंसान जो है वो बड़ा नाशुक्रा है। हमें अब वो हर दिन याद आ रहा है पिछले साल का जो हमने यूं कह लीजिए कि आज़ादी में गुजारा, जिसमें हम अपनी मर्जी करते बिल्कुल, थे, बिल्कुल। अपनी मर्जी से बाहर जाते थे, अपनी मर्जी से अंदर आते थे। हुँ, हमें मैं समझती हूँ कि शायद हम इस कदर नफ्सियाती तौर पर इन्फ्लुएंस में आ चुके हैं इस सारे एटमॉस्फेयर के या इस सारे सिनारियों के जो हम पर अनलकी जो है अल्लाह ताला की अजाब है या आजमाइश है जो भी है। तो बिल्कुल, उसमें कि हम जब नॉर्मल भी हो जाएंगे तो हम लोगों के करीब जाते हुए डरेंगे, हम हैंड शेक करते बिल्कुल, हुए डरेंगे, हम उनकी बिल्कुल, एक जो बिल्कुल। नफसियाती तौर पर हमारे जहनों में बैठ चुकी है बात, वो उसको खत्म होते होते भी बहुत अरसा लगेगा। जिंदगी नॉर्मल की तरफ जाते हुए बहुत टाइम लेगी, और वाकई की वो जैसे कि बिल्कुल, प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि हमें एक नए नॉर्मल न्यू नॉर्मल सेट करना पड़ेगा अपने जिंदगियों के लिए, बिल्कुल, बिल्कुल, जो कि असल नॉर्मल से थोड़ा डिफरेंट होगा। तो हम बिल्कुल। लेकिन चले ये भी अल्लाह की एक हिकमत है उसका, उसी के बिल्कुल सही है, कंट्रोल मेरे ख़्याल में हम में। सबके लिए एक आज़माइश है और इंशाअल्लाह ताला जल्द अज़ हाँ, जल्द सब्र के साथ सारे ही इससे निकल जाएँगे। लेकिन जैसा आपने कहा कि इससे इस ट्रॉमा से निकलने में काफ़ी टाइम लगेगा, तो हकीकत बात है कि इस ट्रॉमा से निकलने में काफ़ी टाइम लगेगा। 6 महीने, साल तो कहीं नहीं गया और एक-दूसरे के यहाँ आते-जाते लार्ज गैदरिंग से ख़ुसूसन बिल्कुल। ज़ाहिर है अब हमारे यहाँ तो आगे आइंदा आने वाले दिनों में, महीनों में जो रम भी आ रहा है, तो ज़ाहिर है एक जोश व वलवला अपनी जगह रहेगा। एक दिल तो ज़ाहिर है तड़पता है मजलिस हुसैन हो, चाहे वो महफ़िल मिलाद हो उसमें जाने के लिए, लेकिन कहीं-कहीं जहाँ एहतियात का लम्हा आ जाएगा, तो वहाँ ज़ाहिर है कि एहतियात भी वाजिब हो जाएगी। बिल्कुल, बिल्कुल सही कह रही हैं आप। बस अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक अता फ़रमाए कि हम उसके ताबेदार, फ़रमाबरदार बंदे बनकर जो है वो ज़िंदगी गुज़ार सकें, और वो जो भी मसाइब और जो भी मुश्किलात में समय गुज़ारता है, हम उसमें अपने बिल्कुल। पेशेंस का दामन जो है वो हाथ साथ जो है वो ना छोड़ें। तो बिल्कुल और मैं पता है एक और चीज़ मैंने शहर नोट की कि हम लोग देखें जब किसी एक मुश्किल में घिरते हैं तो अल्लाह ताला के करीब हो जाते हैं। लेकिन जब अपनी एक ज़िंदगी मामूल के मुताबिक चल रही होती है ना तो सिर्फ़ एक फ़र्ज़ नमाज़ अगर हो जाए तो वो भी बहुत होती है। बाकी जो है वो कुरान हो या बाकी दुआएँ हों थोड़ी-सी मेरे ख़्याल में हम साइड पे लगा देते हैं। क्योंकि ज़ाहिर है ज़िंदगी का रूटीन है, दुनियावी चीज़ों में इंसान इतना इतना ज़्यादा मशगूल हो जाता है, इतना इन्वॉल्व हो जाता है कि वो दीनी चीज़ों की तरफ से थोड़ा-सा हट जाता है। लेकिन इस पूरे क्वारंटाइन टाइम में, इस पूरे कोरोना वायरस का जो ये टाइम चल रहा है, इसमें मैंने नोट किया है कि अब हम मुझ समेत हम सारे लोग जो हैं वो मेरा ख़्याल में अल्लाह ताला से ज़्यादा करीब हो गए हैं। कितनी दुआएँ जो-जो बताता है कि ये दुआ पढ़ लें इस वबा से बचने के लिए, ये दुआ पढ़ें घर में ज़ाहिर है हिफ़ाज़त के लिए, अपने फैमिली मेंबर्स की हिफ़ाज़त के लिए, इस चीज़ से बचने के लिए, तो हम कोशिश करते हैं कि हर तरह से जो है वो अमल अंजाम दें, हर तरह से जो वो दुआएँ हैं वो अंजाम दें। कल मैं पढ़ रही थी मफ़ातिहुल जना में बड़ी अच्छी मुझे चीज़ लगी कि इस महीने में जो है वो जो शख़्स 3 मरतबा जौशन कबीर पढ़ेगा उसके फ़ायदे बताए गए थे उसमें। हम लोग पहले ज़ाहिर है जब थोड़ा-सा एक बचपन का टाइम था तो सब मर्द हज़रात जाया करते थे इमाम बारगाह उसके लिए अमाल के लिए ताख़रातों में।
تو وہاں جوشن کبیر پڑھائی جاتی تھی. تو ہم لوگ بڑا کہتے تھے کہ یار جوشن کبیر بہت لمبی ہوتی ہے, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں سمجھ آنے لگتی ہیں کہ کتنی ضروری بھی ہوتی ہے. تو مفاتیح الجناح میں کل میں پڑھ رہی تھی تو مجھے بڑا اچھا لگا, اور میں شیئر کرنا چاہوں گی تمام ناظرین سے کہ میرا خیال ہے 1 گھنٹہ لگتا ہے جوشن کبیر پڑھنے میں, زیادہ سے زیادہ 40 منٹس, 1 گھنٹہ, اس سے زیادہ نہیں. تو میرے خیال میں آج کل سارے ہی گھر کو ہی ٹائم دے رہے ہیں, اور امید ہے کہ سب نماز اور روزہ دعاؤں کی طرف بھی اپنا ایک اچھا ٹائم نکال رہے ہوں گے. تو مفاد الجناح میں روایت تھی کہ جو شخص ماہ رمضان میں 3 مرتبہ دعائے جوشن کبیر پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے جسم پر جہنم کی آگ کو حرام کر دے گا, جنت اس کے لیے واجب قرار دے گا, اور 2 فرشتے مقرر کرے گا جو گناہوں سے اس کی حفاظت کریں گے اور زندگی بھر اللہ تعالیٰ کی امان میں رہے گا. تو مجھے بہت خوبصورت چیز لگی, اور میں نے سوچا کہ میں یہ ناظرین سے بھی شیئر کروں کہ اگر ہو سکے پورا مہینہ ہے ہمارے پاس, ضروری تو بالکل اہم ہے کہ جو ہمارے پاس طاق راتیں آتی ہیں, شب 19 میں آتی ہے, شب 21 میں آتی ہے, شب 23 میں آتی ہے, اس میں پڑھیں. اور اگر پڑھ سکے تو اس مہینے میں جب بھی آپ کو ٹائم ملے ضرور کوشش کریں کہ دعائے جوشن کبیر 3 مرتبہ ضرور پڑھیں, کیونکہ اس کے بے تحاشا جو ہے وہ فوائد ہیں, بے تحاشا ثواب ہے. اور سب سے اہم جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو شخص یہ پڑھے گا اس میں اللہ تعالیٰ اس کو اس کے جسم پر جہنم کی آگ کو حرام کر دے گا. تو سب سے زیادہ میرے خیال میں دنیاوی دعاؤں کی اور خواہشات کی تو طلب ہمیشہ ہی رہتی ہے, لیکن آخرت کی بھی جو ہے وہ فکر کرنی چاہیے. تو کچھ چیزیں ایسی ہیں, کچھ دعائیں ایسی ہیں جو ہمیں اپنے بعد کے سفر کے لیے, بعد کی زندگی کے لیے بھی پڑھنی چاہیے. کہہ رہی ہیں. اور اگر آپ نہیں سمجھتے کہ آپ 1 گھنٹہ مسلسل بیٹھ کر جو ہے دعائیں جوشن کبیر پڑھ سکتے ہیں, تو آپ اس کو 100 اس کی ورسز ہیں, تو آپ اس کو 10 میں اگر ڈیوائڈ کر لیں ایوری ڈے کے لیے, تو آپ 3 دفعہ رمضان میں جو ہے آسانی کے ساتھ بالکل جو ہے پڑھ دعائیں جوشن سکتے ہیں. کبیر پڑھ لیں گے. بلکہ اچھی بات ہے کہ آپ اس کی 10 ورس پڑھتے ہیں تو اس کا ترجمہ ساتھ پڑھ لیجئے, اس سے آپ کو زیادہ بالکل جو ہے وہ آپ کلوز فیل کریں گے اللہ کے. ظاہر ہے کہ جب تک آپ کو سمجھ نہیں آئے گی اپنی زبان میں کہ آپ اللہ تعالیٰ سے بالکل کیا کہہ رہے ہیں, کون سی اس کی جو ہے اس کی کبریائی بیان کر رہے ہیں, کس طرح سے کر رہے ہیں. بالکل اور جب یہ آپ کو پتا چلے گا کہ آپ کس قدر خوبصورت الفاظ پڑھ رہے ہیں, تو آپ کے اندر یقیناً جو ہے وہ جذبہ اور جو دل کے اندر آپ کی محبت اور معرفت ہے اللہ تعالیٰ کی, اس میں مزید اضافہ ہو جائے گا. بالکل آپ بالکل کو بتاؤں ناظرین کہ جس وقت ماہ رمضان شروع ہوا کرتا تھا, تو چونکہ یہ مہینہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مہمانی کا ہے مہینہ ہے, تو خطبہ شبانیہ جو ہوتا تھا وہ بہت غور سے سنا کرتے تھے تمام اصحاب. اور چونکہ اللہ تعالیٰ اس مہینے میں جو ہے وہ اپنے بندوں کو اپنا مہمان بناتا ہے, اور جو سمجھیے کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے دسترخوان پر بیٹھتے ہیں وہ لوگ کتنے خوش نصیب ہوتے ہیں. ہر وہ شخص جو روزہ رکھتا ہے اللہ تعالیٰ کے اس مہینے میں, جو کہتا ہے یہ میرا مہینہ ہے, اور آپ اللہ تعالیٰ کے مہمان بن جاتے ہیں, تو اس سے بڑی خوش نصیبی اور کیا ہو سکتی ہے. یہ وقتی بے سختی, یہ شک. وقتی پریاس, وہ ایک بہت ہی غیر اہم چیز بن جاتی ہے انسان کے لیے, اور اللہ تعالیٰ اس کی دعوت کو قبول کرتے ہیں. اور آپ کو تھوڑی سی خطبہ جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ شعبانیہ جس کو کہا, جس کو بہت سنا کرتے تھے صحاب بھی, تو وہ شروع کچھ اس طرح سے ہوتا ہے کہ میں آپ کو بتاؤں تھوڑا ترجمہ بھی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک روز رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عوام الناس کے درمیان خطبہ دیا اور فرمایا کہ اے لوگو, اللہ تعالیٰ کا بابرکت اور سعید مہینہ آ گیا ہے, اور یہ رمضان کا مہینہ تمام برکتوں کے مہینوں سے افضل ہے, بے اور شک بے شک. ماہ رمضان کے دن بھی بہت برکت والے ہیں, اور راتیں بھی تمام راتوں سے افضل ہیں, اور اس کے لمحات سب لمحوں سے بہتر ہیں. اس ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو خدا کی طرف دعوت دیتا ہے, اور اس میں مہینے میں تمہیں اہل کرامت میں سے قرار دیتا ہے. نفس کو تسبیح کا ثواب اور نیند کو عبادت کا ثواب دیا جاتا ہے, اور تمہارے اعمال اس ماہ میں مقبول ہیں, اور تمہاری دعائیں مستجاب ہیں. سچی نیت کے ساتھ اور پاک دلوں کے ساتھ خدا کو یاد کرو کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو روزہ رکھنے اور قرآن کی تعلیم دی ہے, کیونکہ شقی اور بد نصیب ہے جو رمضان میں محروم رہ جائے. اپنی بھوک اور پیاس سے قیامت کی بھوک اور پیاس کو یاد کرو, بزرگوں کا احترام کرو, اور چھوٹوں پر شفقت اور مہربانی کرو, فقراء اور مساکین کو صدقہ دو.
बुजुर्गों की इज्जत करो और छोटों पर मेहरबानी करो। जुबान को काबू में रखो और नरमी बरतो। हराम कामों से अपनी नजरों को बचाए रखो। अपने कान बुरी बातें सुनने से बंद रखो। तुम यतीमों पर मेहरबानी करो ताकि तुम्हारे यतीमों पर भी लोग मेहरबानी करें। अपने गुनाहों की माफी मांगते रहो। नमाज के औकात में हाथ बुलंद करके दुआ मांगो, क्योंकि ये नेक घड़ी है कि अल्लाह ताला लोगों पर नजरे रहमत फरमाता है। अल्लाह ताला उनकी मुनाजात को सुनता है, उनकी आवाज पर लब्बैक कहकर दुआ कबूल फरमाता है, और जब भी उससे दुआ मांगो तो अता फरमाता है और उनकी दावत को कबूल फरमाता है। ए लोगो, तुम्हारे नफूस अमाल के साथ रहन है, बस माफी मांगकर अपने नफ्सों को आजाद कर लो। तुम्हारी पुश्त गुनाहों के बोझ से लदी हुई है, लंबे लंबे सजदे करके उसको हल्का कर लो। जान लो कि अल्लाह ताला ने कसम खाई है और सजदा करने वालों को आजाब नहीं दूंगा, और रोज महशर उन लोगों को आतिशे जहन्नुम से बचा लेगा। और ए लोगो, जो कोई माह रमजान में किसी मोमिन का रोजा अफ्तार करवाएगा तो इतना सवाब होगा कि गोया राह खुदा में किसी बंदे को आजाद कर दिया हो, और इसके तमाम गुनाहान माफ कर दिए जाएंगे। भैया, ये तो बहुत लंबा खुतबा है। इसके मैंने तकरीबन जो है 23 पॉइंट आज जो है मुनातिन की खिदमत में पेश किए हैं। मेरा ख्याल है कि इस खुतबे के बाद अगर आप गौर करें तो कोई चीज बाकी पीछे नहीं रह जाती नहीं रहती, जो बेशक, आपको बिल्कुल। रमजान की रोजों की अहमियत का एहसास ना दिला सके। बेशक, बिल्कुल, बिल्कुल सही बात है सहर। पता है मेरा ख़्याल है कि बहुत सारी चीज़ें हम लोग सुनते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम लोग देखते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली, फ़िज़िकली बहुत सारी चीज़ों पे हम अमल नहीं करते। जो लैक्स ऑफ थिंग्स है हमारे पास, वो अमल की कमी है। हम बहुत सारी चीज़ें, सोशल मीडिया का दौर है, अब तो कोई चीज़ आपको मेरा ख़्याल है बुक्स उठाने की भी ज़रूरत नहीं है। सब चीज़ें आपको आपकी एक छोटे से डिवाइस में मिल जाती है, आपको फ़ोन में पूरी-पूरी बुक्स मिल जाती हैं, लेकिन मुझ समेत हम सब इसमें शामिल हैं कि अमल की कमी है। हम पढ़ते बहुत सारी चीज़ें हैं और कहीं कोई चीज़ें पढ़नी चाहिए, वो चीज़ें हमें नहीं समझते। मेरे पास नहजुल बलागा काफ़ी टाइम से रखी थी, मैं हमेशा खोलती थी उसे, तो कुछ खुतबे मैंने पढ़े हैं, बिल्कुल कुछ उसमें से कौल भी पढ़े हैं, लेकिन पूरी तफ़सील के साथ मैं नहीं पढ़ पाती। लेकिन जब से क्वारंटाइन टाइम शुरू हुआ तो कोशिश करी है मैंने अपनी बच्ची को बिठा के कि मैं बिल्कुल वो चीज़ें पढ़ूँ भी और उस पे कोशिश करूँ कि अमल भी किया जाए। ना सिर्फ़ उसको पढ़ी जाए और उसके बाद उसको किसी को बताया जाए, नसीहतें की जाएँ, बल्कि जब तक आप खुद अपने ऊपर और अपने बच्चों से चीज़ें नहीं स्टार्ट करेंगे, जब तक मेरा ख़्याल है कि फ़ायदा नहीं है पढ़ने का और ना उसको आगे पैगाम पहुँचाने का। बिल्कुल ऐसा ही है। और बड़ा अच्छा टाइम है, समझे परवरदिगार की तरफ से आपको रमजान के महीने में खास तौर पर ये एक्स्ट्रा टाइम दिया गया है कि जिसमें आप गाहे बगाहे बच्चों की तरबियत भी कर सकते हैं, बच्चों को भी इन्वॉल्व कर सकते हैं और अपनी भी तरबियत कर सकते हैं। हमें तो मरते दम तक तालीम की भी तरबियत की जरूरत रहती है। तो उसमें ये होगा कि आम दिनों में अगर आप यही तालीम और तरबियत अपनी और अपने बच्चों की कर रहे होते तो उसका एक जो सरसरी सवाब है वो आपको हासिल होता। लेकिन चूंकि ये अल्लाह का महीना है और आप अल्लाह के मेहमान हैं इस पूरे महीने में, लेकिन याद रखिए वो लोग सिर्फ मेहमान हैं जो अल्लाह ताला की मोहब्बत में इस वक्त मुब्तला हैं, जो पूरे बेशक, खुशी बेशक। के साथ रोजे रख रहे हैं, जो जिनका दिल इस बात पर पछताता है या दिल इस बात पर जो है वो रोता है कि ये वक्त मेरे हाथ से निकले क्यों जा रहा है, ये रुक क्यों नहीं रहा कि मैं इसमें खुद को मजीद एनरोल कर सकूं इबादत इलाही में। ये चला जाएगा तो मेरे हाथ में एक आम सा वक्त रह जाएगा। ये खूबसूरती, ये जो जिसकी मेजबानी में हम इस वक्त हैं, वो हमें इस महीने के बाद दोबारा अपनी मेजबानी में नहीं लेगा। तो बिल्कुल, उन लोगों के लिए अल्लाह ताला ने जहन्नुम की आग को हराम करार दे दिया है। और जब आप ये एक अच्छी नीयत के साथ, खलूस के साथ, नीयत की इखलास के साथ जब आप आगे बढ़ेंगे, बच्चों के साथ लेकर आगे बढ़ेंगे, उनको बताएंगे कि रब की बंदगी कैसे करनी है आपको, आप कैसे अपने माबूद की इबादत करते हैं, कैसे अपने दिल को, अपनी रूह को, अपने जिस्म को उसकी इबादत में मशगूल रख सकते हैं, तो वो सवाब जो बिल्कुल, है वो कई गुना बढ़ जाएगा। तो सवाब का बेशक। शायद हम
का अंदाजा मैं और आप या हम में से कोई भी नहीं कर सकता होगा कि उसकी वुसअत का अंदाजा कैसे कर सकें। नाज़रीन, आपको बताएं कि आप हमें कॉल कर सकते हैं, आप स्क्रीन पर हमारा नंबर देख सकते हैं, आप कोई भी बात कह सकते हैं, ना तो रसूल मकबूल पढ़ना चाहें, तो कलाम अहले बैत पढ़ना चाहें, हम पढ़ना चाहें, अकवाल आपके पास हो, मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की अहादीस हों, आपको हम वेलकम कहेंगे कि आप हमें इस नंबर पर कॉल करके जो है वो बात कर सकते हैं। और आपके पास ख़वातीन रेसिपी भी हो कोई, तो आप ज़रूर जो है वो शामिल कर लीजिए, हमारी भी नॉलेज में इजाफा हो जाएगा, हमारे भी इफ्तार के दस्तरखान में जो है वो कुछ थोड़ा सा चेंज आ जाएगी। तो आपके पास है कोई चेंज की कोई रेसिपी, कोई बढ़िया बताएं। मेरा तो आजकल कुछ दिमाग ज़रा काम नहीं कर रहा, बड़ी मैं तो बड़े वही पुराने पुराने से खाने बना रही हूँ। वही वाली बात है इन द एंड के इंटरनेट का दौर है और अब तो माशाल्लाह हर किसी का यूट्यूब चैनल है और यूट्यूब चैनल के थ्रू भी बेतहाशा रेसिपीज है हमारे साथ। तो मुझे भी कुछ है कुकिंग का शौक और मुझे मेरी मदर से आया है। मेरी मदर को बहुत बड़ी अच्छी कुक है और बहुत शौक है उनको नई नई चीज़ें ट्राई करने का, नई नई रेसिपीज ट्राई करने का। तो मेरे अंदर भी थोड़ा सा ये है कि कुकिंग को जो है वो बैलेंस लेके चल रहा है, कुकिंग से जो है वो पीछा नहीं छुड़ाना। और अल्हम्दुलिल्लाह जब से ये कोरोना वायरस का सिलसिला स्टार्ट हुआ था तो मैंने बाहर से बिल्कुल फैमिली में ये रिस्ट्रिक्शन लगाई हुई थी कि टेक अवे जो है वो स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है, टेक अवेज नहीं लेने हैं। तो जितनी चीज़ें हों, चाहे वो लिज़ानिया हो, चाहे वो पास्ता हो, चाहे वो मैक्सिकन एनचिलादास हो, सब चीज़ें घर में ट्राई की हैं। तो आजकल अफ्तार के हवाले से जो है वो बॉक्स पेस्ट्रीज बड़ी इन चल रही हैं, उसकी रेसिपीज़ भी आपने सोशल मीडिया पे ज़रूर देखी होंगी। वो यूजुअली जो हम समोसे बनाते हैं, समोसे की जो पट्टियाँ कहलाती हैं, जो उसकी हल्की सी रोटी होती है, वही 2 रोटियाँ जो हैं वो रख के एक आपने वर्टिकल उसमें रखनी है, एक आपने हॉरिजॉन्टल रखनी है और बीच में आपने फिलिंग भर के उसको जो है वो बंद कर देना है। तो वो बजाय इसके कि बच्चे ज़्यादातर समोसे ज़्यादातर नहीं पसंद करते कि समोसे तो खाते रहते हैं, तो वो बॉक्स पेस्ट्रीज़ कहलाती हैं, तो वो बड़ा एक डिफरेंट सा टेक्सचर है और बनाते उसको कैसे आप हैं ना, अब आप ये तो ना बताई जाए ऊपर ऊपर से कि वो ऐसे बन जाता। फिलिंग किस अच्छा, चीज की फिलिंग थी के लिए आप? अगर आपको करना है, फिलिंग के लिए सहर बहुत आसान फिलिंग है, उसमें डिपेंड करते है कि बच्चों को क्या चीज़ पसंद है। यूजुअली मैं जो फिलिंग्स बनाती हूँ उसमें मैं कोशिश करती हूँ कि ऑयल में ज़रा सी गार्लिक का थोड़ा सा बघार लगा के उसमें चिकन बॉईल करके श्रेडेड करके अलग रख लें या बोनलेस चिकन लेके उसको उसमें फ्राई कर लें और थोड़ा सा नमक एंड ब्लैक पेपर। अच्छा, मैं थोड़ा सा ये रोल्स वगैरह में कोशिश करती हूँ कि मसाले ज़्यादा ना ऐड करूँ। तो बहुत हुआ तो पेपरिका पाउडर डाल दिया या ओरेगानो डाल दिया और थोड़ा सा ब्लैक पेपर एंड वाइट पेपर एंड सॉल्ट। इससे ज़्यादा मैं इस फिलिंग्स में मसाले नहीं बढ़ाती। और चिकन को अगर आपने बॉईल करके श्रेडेड करके अलग रखा हुआ है तो आपने ऑयल के अंदर थोड़ी सी गार्लिक का बघार देके चिकन डालनी है और सारे मसाले डालने हैं। उसके बाद आपने अगर पसंद है कैबेज, थोड़ा सा कैबेज ऐड कर दें, थोड़ी बिल्कुल बारीक कद्दूकश नहीं होती है जो बिल्कुल बारीक करनी है आपने, बिल्कुल बारीक करके आपने कैबेज ऐड की उसमें, बिल्कुल बारीक करके आपने उसमें कैरेट ऐड की। और अगर बच्चे स्वीट कॉर्न पसंद करते हैं तो उसमें आप स्वीट कॉर्न ऐड कर सकते हैं। अगर पीस पसंद है आपको तो पीस ऐड कर लें उसमें। और उसको इसी तरह आपने बना के पेपर अगर पसंद है तो पेपर ऐड कर लें। मैं यूजुअली पेपर ऐड करती हूँ, स्वीट कॉर्न अवॉइड करती हूँ, पेपर कैबेज एंड कैरेट, ये 3 चीज़ें मैं उसमें ऐड करती हूँ। और उसके बाद इसका जो है वो बड़ा अच्छा सा आपने मिक्सचर बना लिया। इसको मेक श्योर वेजिटेबल्स भी गल जाएँ अच्छी तरह से। चिकन आपकी ऑलरेडी बॉइल्ड है तो उसको तो ज़ाहिर है गलना नहीं है उसमें, लेकिन आपने चिकन डाल के उसको पहले भूनना है ऑयल में और उसके बाद आपने ये सारी चीज़ें उसमें ऐड कर देनी है। और उसके बाद जब बिल्कुल आपका अच्छा सा मिक्सचर तैयार हो जाए तो उसके बाद आपने उसको फिलिंग जिसमें भी फिलिंग करनी है, आपने अगर रोल्स के लिए फिलिंग करनी है तो आप रोल्स की सूरत में कर लें, अगर आपने उसको बॉक्स पेस्ट्रीज की तरह करनी है तो आप उसको बॉक्स पेस्ट्रीज की तरह। और एक और चीज़ सहर ऐड कर सकते हैं, यूजुअली हम चीज़ ऐड करते हैं इन बिटवीन द मिक्सचर ना, हम जब प्रोसेस में होता है मिक्सचर तो हम उसमें चीज़ ऐड कर देते हैं तो वो के बड़ा अच्छा सा आ जाएगा। मैंने इस दफ़ा थोड़ा सा डिफरेंट किया है, जब मैं फिल कर रही थी उसको टेक्सचर को जो है वो पट्टियों में इस रोटी के उसमें, तो मैंने फिलिंग रखने के बाद उस पे चीज़ डाल के और बंद करके उसको फ्रीज कर दिया। तो कल मैंने निकाल के जब फ्राई किया उसे तो वो बड़ा अच्छा सा एक चीज़ी टेक्सचर उसके अंदर से आ रहा था कि अगर उसको मैं मिक्सचर में मिला देती तो मेरे ख्याल में वो इतना अच्छा सा एक चीज़ का जो टेस्ट है वो शायद ना आ पाता। तो वो मैंने उसको जो अलग से चीज़ की फिलिंग की है तो बड़ा अच्छा और मज़े का मुझे उसका थोड़ा सा डिफरेंट लगा। और ये है कि चीज़ लवर्स के लिए तो वैसे भी मोज़रेला चीज़ जो है वो बेस्ट होती है क्योंकि बड़ा अच्छा सा उसमें रेशा टाइप का आता है। और लेकिन अब तो बताइए कि आपने उसको फ्राई किया या आपने बेक किया?
نہیں میں نے فرائی اسے ڈیپ فرائی کیا تھا. اچھا بیک بھی کر سکتے ہیں اگر اس کو اوون بالکل میں کر رکھ دیا سکتے ہیں, جائے. فریک بھی کر سکتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, دودھ بھی کر ہم سکتے ہیں. شامل کرتے ہیں اس کال کو. ہیلو السلام علیکم. جی خیر جی تو ہم جو ہے ناظرین سے کہیں گے کہ ضرور ہمیں کال کیجیے. آپ ہمیں پروگرام میں شامل ہونا چاہتے ہیں کسی بھی طریقے سے تو آپ کو ہم ویلکم کہیں گے. اور بھیا آج کیا بنائیں گے افطار میں؟ یار آج کے افطار میں آنیسٹلی ابھی تک کچھ نہیں سوچا کیا بنانا ہے, کیونکہ اینڈ کا جو موڈ ہوتا ہے اس میں ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ آج کیا بنائیں گے. لیکن میں نے میٹ ضرور نکال کے رکھا ہے, کھانے میں آلو گوشت بنانے کا ارادہ ہے میرا, اور باقی افطار میں دیکھیں میں فروٹ ضرور چاٹ کا آج بھی بھیا میں کمپلسری آ ہے. رہی ہوں, میں آپ کے پاس آ کے افطار کروں گی سوشل ڈسٹینسنگ کی وجہ سے. بالکل موسٹ ویلکم. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دے جلد کہ ہم ایک دوسرے کے پاس جا کر جو ہے ضرور جا کر بالکل لطف اندوز ہو سکیں, اور انشاءاللہ بہت جلد جو ہے وہ ایسا ہوگا. بالکل سحر, آپ نے کیا سوچا آج کیا بنانا ہے؟ میں نے آپ کو ویسے کہ بتایا کہ میرا کچھ زیادہ کام میں چلا رہی ہوں بس جو پکوڑے اور فروٹ چاٹ سے اور اس طرح کی چیزوں سے. تو لیکن آپ کی میں نے جو سنی ہے ریسیپی مجھے بڑی پسند آئی ہے, مجھے امید ہے کہ بچے بھی اس کو پسند کریں گے. تو میں کوشش کروں گی کہ آج جو ہے وہ اس کو بنانے کی کوشش کرتی ہوں کہ دیکھیں. بالکل. اور سر ایک اور چیز مجھے بہت پسند ہے, بریڈ رولز بنتے ہیں. بریڈ رولز بھی بڑے اچھے ہیں, اور مجھے ہیلدی تو ظاہر ہے اگر آپ اس کو بیک کریں گے تو وہ ہیلدی رہے گا, لیکن اگر آپ اس کو ڈیپ فرائی کریں گے تو obviously وہ ہیلدی نہیں رہے گا. لیکن یہ کہ اگر آپ اس کو بیک کرتے ہیں تو بڑا ایک ہیلدی سا بڑی ایک ہیلدی سی ڈش ہے, اس لیے کیونکہ بریڈ کے ساتھ بنتی ہے, اور میرے خیال میں ایک اچھا فلنگ ڈش ہے وہ, کہ نا کہ پیٹ آرام سے بھر جاتا ہے اس کو. اسی فلنگ کے ساتھ چلے گی. اگر آپ بالکل اسی فلنگ کے ساتھ بنانا چاہیں تو آپ بریڈ کے جو ہے وہ کارنرز نکال دیں اور اس کو روٹی کی طرح بیل لیں بریڈ اچھا کو. کر لیں اس کو. تو وہ روٹی کی طرح بیلنے سے تھوڑا سا آپ کو یہ ہوگا کہ وہ بالکل پتلی ہو جائے گی. اس کے اندر آپ نے فلنگ رکھی, اور فلنگ رکھ کے اس کو آپ نے رول کیا, رول کر کے اس کو آپ نے انڈا پھینٹ کے رکھ لیں آپ سائڈ پہ, خالی نارمل ایگ, اور لگا کے اس کو آپ نے بند کیا, اور اس ایگ میں اس کو پورا ڈپ کیا, اور ڈپ کر کے بریڈ کرمز لگائے, اور بریڈ کرمز لگانے کے بعد آپ نے اس کو فرائی کر لیا. اور اس کی دوسری فلنگ بھی ہو سکتی ہے, یا تو آپ چکن بالکل بوائل کر کے سیپریٹ کر لیں, اور اس کو اس میں تھوڑا سا پیپر کے بالکل باریک باریک پیسز کر کے ملا لیں, اور اس میں تھوڑا سا بلیک پیپر ملا لیں, تھوڑا سا سالٹ ملا لیں, اور تھوڑا سا اگر سیلڈ کریم پسند کرتے ہیں تو سیلڈ کریم ملا لیں, اور تھوڑا سا مایونیز ملا لیں اس کے اندر, اور اس کو جو ہے وہ چلی گارلک ساس اس کے اندر تھوڑا سا ڈال لیں, اور ایک اچھا سا مکسچر تیار کر کے رولز کے اندر فل کر لیں, چیز ڈال لیں اس کے اندر تھوڑی سی. تو وہ بھی ایک بڑا اچھا سا ایک ڈفرینٹ سی ڈش ہے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ میرا ارادہ ہے کہ کل پرسوں میں ضرور یہ ڈش ٹرائی کروں. وہ فلنگ جو ہے وہ بریڈ رول کے اندر کے لیے ہے بتا رہی. وہ خصوصاً ہاں میں نے جب بھی ٹرائی کی ہے وہ فلنگ میں نے بریڈ رول میں ہی ٹرائی کی ہے. تو یہ بریڈ رول بھی اوون میں بن سکتے ہیں؟ بالکل بن سکتے ہیں سر, میرا خیال ہے ہر چیز اوون میں بیک ہو سکتی ہے. آپ اس میں اگر چاہو تو بریڈ کرمز نہ لگاؤ, آپ اس کے اندر تھوڑا سا ایگ کے ساتھ فلیکس یا کارن فلاور یا کچھ اس طرح کا ایڈ کر لو, اور اگر آپ بریڈ کرمز کے ساتھ بھی کر رہے ہیں تو اسے ذرا سا آئل لگا کے اس کو بیک کر سکتے ہیں. آپ نے بہت ہی اندازہ ہو رہا ہے مجھے بریا کہ واقعی آپ کو کوکنگ کا شوق ہے بہت, اور آپ نے ہاں یہ تھوڑا سا میرے اندر ہے کوکنگ کا, ذرا ڈفرینٹ چیزیں ٹرائی کرنے کا, اس لیے کیونکہ مجھے خود بھی شوق ہے, پھر میرے ہسبینڈ کو بھی شوق ہے, میری فیملی میں بھی مما کی سائڈ پہ بھی سب کو شوق تھا, تو ان لاس کو بھی بہت پسند ہے. تو انشاءاللہ کوشش رہتی ہے کہ نئی نئی ریسیپیز جو ہے وہ ٹرائی کرتے رہیں. ٹھیک ہے بریا, جب بھی آپ جو بھی آپ نے پچھلے دن بنایا ہوگا افطار میں وہ ہم آپ سے اگلے دن جو ہے وہ پوچھ لیا کریں گے, تاکہ آپ بالکل جو ہے مزے لے کر آپ لوگ نہ کھاتے رہیں, ہم بھی اپنے گھروں میں جو ہے اس کو ٹرائی کر سکیں ایٹ لیسٹ کہ بالکل تو ہے. اب آج کل وہی ابھی تو فی الحال ہم ہوم پروگرامس کر رہے ہیں, ورنہ لاسٹ ڈیز میں جب میں کچھ لاسٹ ایئر جب میں پروگرامس کرتی تھی تو میں باقاعدہ رمضان میں ریسیپی کارڈ کے ساتھ ریسیپیز شیئر کیا کرتی تھی, تاکہ ظاہر ہے یہ ہر ایک عورت کا مسئلہ ہے کہ کھانا کیا بنائے. کھانا کیا جو ہے بنے. وہ کوکنگ کچن کا جو کارنر ہے نا وہ بھی ایک 24 آورس جاب ہے. بالکل بالکل اس میں کوئی شک نہیں, تو اور وہ وہ جو اس ہے میں ایک چٹنی سے لے کر ایک رائتا سے لے کر اور ایک کھانے سے لے کر بڑی ہر چیزوں کی جو ہے وہ ضرور وہ خواتین رہتی سوار ہوتا خواتین ہے. کے ہر وقت
کہ جو ہے اس وقت کیا بنایا جائے, کیا کوک کیا جائے, آج کیا پکے گا. یہ مسئلہ پہلے جب بچے تھے تو ہم اپنے گھروں میں سنتے آتے تھے ماؤں سے کہ آج کیا بنے گا, آج کیا بنایا جائے. پھر خود جب اس بالکل اسٹیج پر پہنچے تو اب عمر بیت گئی ایسی میں سوچتے ہوئے کہ آج کیا بنایا جائے گا, آج کیا بنے گا. اچھا, میں اکثر سوچتی تھی ویسے کہ یہ صرف ہم ایشین خواتین کا ہی مسئلہ ہوتا ہے یا اپنی جو انگلش وائٹ لوگ ہیں ان کا بھی یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ آج کیا بنائیں. میرا خیال ہے کہ دیکھیں ہوتا ہوگا بیکاز ظاہر ہے بچوں کو تو ہر ڈفرینٹ چیز چاہیے ہوتی ہے. اب میں نے پتہ ہے ابھی اس سارے حالات میں نے ان لوگوں کو بھی شاپنگ کرتے ہوئے دیکھا تو وہ لوگ بھی سارا ظاہر ان کا جو فروزن آئٹم فوڈ ہے وہ بیچارے ہر ایک چیز دیکھ دیکھ کے جو ہے وہ پڑھ کے اٹھا رہے تھے. ظاہر ہے بچوں کو تو جب گھر میں رہیں گے تو ڈیفینیٹلی 3 ٹائمز انہیں اپنا پراپر میل چاہیے ہی ہوتا ہے, چاہے وہ لزانیہ کی صورت میں ہو یا پاستا کی صورت میں ہو یا نوڈلس کی صورت میں ہو. بٹ میرا خیال ہے جس کا اپنا جو ٹریڈیشنل فوڈ ہے وہ ہاں نہیں, یہ تو بناتا ہے. ہوگا اور ہوتا ہے کوئی ٹینشن سب کہ کو وہ رہتی ہے. انداز میں بناتے ہیں تو اس حساب سے جو ہے وہ ہر کلچر میں جو ہے وہ فوڈ تو ایک ظاہر ہے کہ بنیادی ضرورت ہے انسان کی. تو ہر کلچر میں بالکل گھر کی جو خواتین ہوتی ہیں میرا خیال ہے کہ اس کو اسی انداز میں جو اس کو اپنے انداز ہوتے ہوں گے ان کو سیو کرنے کے بھی, فریز کرنے کے بھی, اور ان سب چیزوں کے بھی. تو ناظرین آپ ہمارے ساتھ شامل رہا کریں. آپ کے لیے ہم نے فون لائنز جو ہیں وہ کھول دی ہیں, آپ شامل ہو سکتے ہیں, آپ بات کر سکتے ہیں. اور ہماری خواتین جو ہر وقت جو ہے خاموش لسنرز بن کر بیٹھی ہوتی ہیں ان سے ہم درخواست کریں گے کہ وہ کم از کم جو اس کے پروگرامز ہیں رمضان کے جو پروگرام ہے اور جن میں آپ کو صرف خواتین نظر آتی ہیں جیسا کہ یہ ظہر ہدایت ہے, تو آپ اس میں ضرور کال کیا کیجیے. یہ آپ کا خاص طور پہ پروگرام ہے. آپ کوئی بھی اچھی بات جو ہے وہ ہم سے شیئر کر سکتے ہیں. کوئی بھی اچھا کہتے ہیں کہ کوئی بھی اچھی بات پہنچانا جو ہے وہ دوسروں تک وہ بھی ایک نیکی ہے, اور یہ نیکی جو ہے وہ صدقہ جاریہ کی طرح ہے, کیونکہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس نیکی میں آپ کی آواز جو ہے وہ گھر گھر پہنچ رہی ہے. اور آپ کی کہی ہوئی اچھی بات, آپ کی بتائی ہوئی اچھی ریسیپی, یا آپ کی جو کوئی بھی آپ کے پاس ٹپ ہے جو آپ نے بتایا اور سے کسی کا بھلا ہو گیا, تو یقین مانیے کہ یہ صدقہ جاریہ کی حیثیت رکھے گا. بالکل اور پروردگار عالم جو ہے وہ آپ کو مسلسل اور تمام زندگی اور اس کے بعد بھی تک کے لیے جو ہے وہ آپ کو اس کا اجر عطا فرماتا رہے گا. تو ناظرین آپ نے ضرور کوشش کرنی ہے کہ آپ ہمارے ساتھ, خواتین کے لیے میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ ضرور ہمارے ساتھ شامل رہیں. بالکل سحر, میرا خیال ہے کہ کوکنگ کا جو ریسیپی کارنر ہے یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ سا کارنر ہوتا ہے, اور منڈے کو جب ہم لائیو آیا کریں تو ایک یا تو ایک سیٹ میں ہی یا پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس چیز کو باقاعدہ ریسیپی کارڈ کے ساتھ اس کو ڈسکس کریں گے, ریسیپیز کو پورا ویک میں جو بھی آپ ٹرائی کریں وہ, اور جو میں بھی ٹرائی کروں, اور جو ہمارے ویورز ہیں, جو ناظرین دیکھنے والے ہیں, دیکھنے والی ناظرین ہیں ہماری, وہ بھی کچھ اگر نیا ٹرائی کریں یا کچھ اسپیشلٹی ہو, جیسے گھر میں بعض اوقات خاندانی ایک ڈش ہوتی ہے کہ بھئی ہمارے خاندان میں یہ بڑا اہم ہے بننا اور یہ ضرور بنتا ہے, تو وہ بھی ٹرائی کر سکتی ہیں تاکہ دوسرے لوگ بھی اسے ٹرائی کریں اور ہوپ فلی ہمیں بھی ایک دوسرا آپشن مل جائے کچھ بنانے کا. بالکل. اور میں سمجھتی ہوں کہ چونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے اور رمضان کا مہینہ جو ہے وہ خاص طور پر عبادتوں کے لیے ہے, خاص طور پر اللہ تعالیٰ کی سامنے جھکے رہنے کے لیے ہے, نیک کام کرنے کے لیے ہے, نیک کمال کرنے کے لیے. تو قطعاً اپنا پورا کا پورا ٹائم جو ہے وہ آپ کچن میں ضائع مت کیجیے. خواتین کے لیے خاص طور پر مرد حضرات کو کہیں گے کہ وہ اپنی گھر کی جو خواتین ہیں ان کو عبادات میں مشغول رہنے کا وقت بھی دیں, اور ان کو جو ہے اتنی ڈیمانڈ مت کریں, اتنی زیادہ فرمائشیں مت کریں کہ وہ اپنا عبادت کا ٹائم جو ہے ان کو وہ بھی کچن میں گزارنا پڑے. ظاہر بیسک نیڈس فوڈ جو ہے وہ آپ کے لیے تیار کریں گی وہ, اور جو ہے آپ کو ڈیوائڈ کر لینا چاہیے خواتین کو اپنے وقت کو, کہ اس وقت سے لے کر اس وقت تک مجھے آرام کرنا ہے, اس وقت سے لے کر اس وقت تک مجھے بچوں کے ساتھ جو ہے وہ ان کی تعلیم و تربیت کا کچھ جو ہے وہ ٹائم اسپینڈ کرنا ہے. یہ وقت جو ہے یہ صرف میرے اور اللہ کے درمیان کا وقت ہے, اس کے درمیان میں کوئی بھی انٹرفیئرنس نہیں ہو سکتی. اور پھر ظاہر ہے کہ جب شام ڈلنے لگتی ہے تو آپ کو کچن کا رخ کرنا ہوتا ہے, اور کچن کا بھی سیٹ کر لیجئے کہ میں نے تو اسراف نہیں کرنا, مخصوص جو 1-2 آپ نے طے کیا ہے کہ اتنی ڈشز مجھے بنانی ہیں یا اتنے لوگوں کے لیے جو کھانا تیار کرنا ہے, اس میں اس سے زیادہ ڈشز کا میں اضافہ نہیں کروں گی, کیونکہ پروردگار کو اسراف پسند نہیں ہے. دنیا بھر میں بہت سارے دسترخوان ایسے ہیں جو خالی ہیں,
सूखी रोटी पे मुश्तमिल होते हैं, और उनको याद करना जो है हमारा फ़र्ज़ है, ये भी हमारी इबादत में शुमार होता है कि ना सिर्फ उनको याद करें बल्कि उनके दस्तरखान को भरने के लिए, उनकी पेट को भरने के लिए जो है हम अपने सदक़ात में भी जो है वो इजाफ़ा करें, और मेक श्योर करें कि कल से पहले हम दें, यानी कि देर ना करें। ये मत सोचें कि कल दे दूँगा या कल दे दूँगी या कल होगा तो देखा जाएगा। जितनी जल्दी आप देंगे उतनी जल्दी वो अपने रोज़ी-रोटी का जो है वो इंतज़ाम कर सकेंगे, अपने राशन का इंतज़ाम कर सकेंगे, अपने दस्तरखानों के को जो रमज़ान की इफ्तार हैं उनको मुकम्मल करने का इंतज़ाम कर सकेंगे, सहरी का इंतज़ाम कर सकेंगे। तो इसमें देर मत कीजिए, बल्कि रमज़ान से पहले ही ये सदक़ात और ज़कात का जो इंतज़ाम है वो आपको कर देना चाहिए, वो आपको निकाल देना चाहिए, ताकि आप हल्के हो जाएँ और दूसरों के पेट जो हैं वो जिनके पास नहीं है वो भर सकें। तो ये जो प्रोसेस है इसको ज़रूर मद्देनज़र रखना है, इसको ज़रूर जारी रखना है। जो भी काम हम करने लगें, जो भी, ख़्वाह वो खाना बनाना हो, ख़्वाह वो इबादत करना हो, ख़्वाह शॉपिंग पे जाना हो, ग्रॉसरी करना हो, कोई भी काम करना हो, उस पे एक लहज़े को रुक कर हमें सोचना होता है कि मैं इसको राइट वे में कर रही हूँ, उस वे में कर रही हूँ जिसमें अल्लाह ताला को पसंद है, तो यही सही रास्ता था करने का जो मैं कर रही हूँ। अगर आपको कहीं इसमें ज़्यादती नज़र आती है तो आप उसको कम कर लीजिए, अगर कहीं कमी नज़र आती है तो उसमें थोड़ी-सी ज़्यादती कर लीजिए, और अपने टाइम को एक बैलेंस के साथ जो है वो सेट कर लीजिए कि आपने इतना वक़्त किचन में गुज़ार के आपने नमाज़ पढ़नी है, आपने इबादत की, आपको ऐसे एक सर्टेनिटी हो जाती है कि घर वालों को भी पता चल जाता है कि आपको अब आपने सारा इंतज़ाम कर दिया है, आपने उनकी पेट पूजा का इंतज़ाम कर दिया है, इफ्तारी का इंतज़ाम कर दिया। अब आपको अल्लाह ताला के अपने रब के साथ, जिसके आप मेहमान हैं, उसके साथ भी टाइम गुज़ारना है। बिल्कुल सहर, मेरे ख़्याल में आजकल तो प्लेंटी ऑफ टाइम है हम सबके पास। अगर आप सुबह एक नॉर्मल रूटीन होता है लोगों का, सहरी करके सोना और लेट उठना, अगर आप ज़ोहर की नमाज़ से पहले भी उठते हैं, आपने ज़ोहर की नमाज़ पढ़, इबादत का एक आपने प्रॉपर टाइम लिया, उसके बाद आपके पास टाइम है, आप हर चीज़ को इक्वली डिवाइड कर सकते हैं, आप बच्चों का एक अलग टाइम बना सकते हैं। किचन में मेरा ख़्याल है कि आजकल रोज़ा खुल रहा है 8:45 के करीब, 10 to 9 के करीब, तो अगर हम 7 o'clock भी जाते हैं किचन में तो हमारा बहुत आसानी से सारा काम इन बिटवीन इस टाइम में हो सकता है। 1.5 hour हमारे पास उस वक्त भी होता है कि हम आराम से सारा खाना बना सकते हैं। एक तरफ आपने अपना खाना चढ़ा दिया, एक तरफ आपने अफ्तार का इंतजाम करना शुरू कर दिया, तो वो टाइम भी आराम से कंज्यूम हो जाता है, और ये है कि अफ्तार भी आपका जो है वो प्रॉपर टाइम पे बन जाता है। उससे पहले का जो टाइम है वो आपके पास इबादत का भी इनफ टाइम है आपके पास, और बच्चों को, फैमिली को टाइम देने का भी इनफ टाइम होता है। तो आजकल तो ज़ाहिर है ये कंप्लेन है नहीं, वरना यूजुअली दिनों में ज़ाहिर एक ज़िंदगी का रूटीन है जो चल रहा होता है, जिसकी वजह से जो है वो बाज़ औक़ात हम भी बहाने बना जाते हैं कि इस काम में जो है वो इसलिए टाइम लग गया, इस काम में इसलिए टाइम लग गया, बच्चे को लेने गए हुए थे, स्कूल ड्रॉप करना था, लेना था, ग्रॉसरी करनी थी, या उनसे मिलने जाना था, या अफ्तार पे जाना था जिसके यहाँ उनके यहाँ। तो मेरा ख्याल है अब आजकल तो सबके पास इनफ टाइम है अल्लाह के हुजूर भी पेश होने का, अल्लाह को भी टाइम देने का, और फैमिली को भी टाइम देने का। बिल्कुल बढ़िया। हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म हो चुका है, और नाज़रीन का हम बहुत शुक्रिया अदा करेंगे कि हमारे साथ निभा रहे हैं। परवरदिगार आलम तमाम जो मरीज़ हैं इस वक्त, किसी भी किस्म का मर्ज़ है, उनको अल्लाह ताला उनको सैयद सज्जाद ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के सदक़े जो है उनको शिफ़ा अता फ़रमाए, तमाम इंसानियत को जो है इस वायरस से अपने हिफ्ज़ व अमान और आफ़ियत में रखें, और जो है इसको हम आपके साथ बहुत मशकूर ममनून है आपकी भी कि आप अभी हमें अपनी दुआ में याद रखते हैं और दुआ में आगे बढ़ते हैं। मेरी तरफ से जो है वो आप सबको मैं खुदा हाफिज़ कहूँगी, अल्लाह हाफिज़ कहूँगी। दुआ में हमें याद रखिएगा, और बरिया के से आपको खुदा हाफिज़ करने के बाद इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात जो है हमारे अगले प्रोग्राम में होगी। बहुत शुक्रिया सहर आपके प्रोग्राम में इनवाइट करने का, और तमाम व्यूअर्स और नाज़रीन को अपने घर में इंशाअल्लाह ताला सब खैर आफियत से, हिफाजत से रहेंगे। सारे प्रिकॉशनरी मेजर्स जो हमारे पास हैं उसको हम फॉलो कर रहे होंगे। इंशाअल्लाह ताला मेरी और आपकी मुलाकात होगी नेक्स्ट संडे को इसी प्रोग्राम ज़ोरे हिदायत में। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान